Hello and welcome to Sari Speaks. This is Arshad Mahmood. इससे कबल वीडियो में हमने पहले रूल यानी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के बारे में स्टडी किया था। आज की इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे कि बेस फॉर्म ऑफ वर्ब चाहे वो फिजिकल, मेंटल या लिंकिंग हो, तीनों जमानों में मौजूद हैं। चूंकि फिजिकल वर्ब एक एक्शन करता है तो वो एक्शन तीनों जमानों में हो सकता है, यानी पास्ट, फ्यूचर और प्रेजेंट। इसी तरह जब कोई मेंटली एक्शन होता है वो भी तीनों जमानों में हो सकता है। या फिर लिंकिंग वर्ब या वो मॉडिफाई कर रहा होता है सब्जेक्ट को या डिस्क्राइब कर रहा होता है। जब वो मॉडिफाई करेगा वो तीनों जमानों में कर सकता है। इसी तरह वो डिस्क्राइब जब करेगा तो उस सूरत में भी वो तीनों जमानों के अंदर डिस्क्राइब कर सकता है। वो तीन जमाने कौन से हैं? वो हैं प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। प्रेजेंट क्या है? यानी जमाना हाल। और पास्ट क्या है? जो इससे कबल गुजर चुका वो सब पास्ट है। और फ्यूचर जो इसके बाद आएगा वो सारा फ्यूचर है। हाल, माजी और मुस्तकबिल, जैसे हाल, माजी और इस्तिकबाल भी कहते हैं। उर्दू ज़बान के अंदर इंग्लिश की तरह ये तीन होते हैं, लेकिन अरबिक में तीन डिफरेंट होते हैं। अरबिक लैंग्वेज में हाल और मुस्तकबिल को मुज़ारे कहते हैं और एक ही टेंस कंसीडर किया जाता है, जबकि माजी अलग टेंस होता है और तीसरा टेंस उसमें होता है जैसे अम्र कहते हैं। इसमें किसी काम के करने या न करने का हुक्म दिया जाता है। लेकिन चूंकि हम इंग्लिश स्टडी कर रहे हैं तो हम इस बात की स्टडी करेंगे कि प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, इन तीनों में एक एक्शन, मेंटल और लिंकिंग वर्ब कैसे आता है। जैसे ही इज प्लेइंग क्रिकेट, he is playing cricket, he was playing cricket। एंड थर्ड एग्जाम्पल देखें, he will be playing cricket। पहले में प्रेजेंट, दूसरे में पास्ट और तीसरे में फ्यूचर। ये एक्शन वर्ब था जो उसने तीनों जमानों में बयान किया। तो मेंटल वर्ब भी तीनों जमानों में वाकई हो सकता है। he loves her, प्रेजेंट टेंस। He loved her, past tense. He will love her in future। अब हम लिंकिंग वर्ब देखते हैं। लिंकिंग वर्ब लिंक करता है सब्जेक्ट और उसके कॉम्प्लीमेंट के दरमियान। कॉम्प्लीमेंट दो तरह से हो सकता है, या मॉडिफाइंग वर्ड होगा या डिस्क्राइबिंग वर्ड होगा। मॉडिफाइंग वर्ड नाउन या प्रोनाउन होता है, डिस्क्राइबिंग वर्ड एडजेक्टिव होता है। He was prime minister, he will be prime minister। प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। यहां मॉडिफाई किया, एक नाउन आया, प्राइम मिनिस्टर एक नाउन है। अब हम डिस्क्राइबिंग वर्ड देखते हैं। he is tired, he was tired, he will be tired। ये भी तीनों जमानों के अंदर मॉडिफाई भी कर रहा है। तो लिंकिंग वर्ब भी तीनों जमानों में आ सकता है, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। तो यहां तक इन एग्जाम्पल से हमें यह समझ आई कि वर्ब किसी भी सूरत में आए, चाहे वो मेंटल हो या फिजिकल या फिर लिंकिंग, इस सेंटेंस में आता है वो किसी एक जमाने में होगा। और ये वर्ब तीनों जमानों में बदल भी सकता है। इस सेंटेंस में आएगा वो एक जमाने में मस्ट होगा। हमने रिकॉग्नाइज करना है कि ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है। तो देखते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल प्रेजेंट टेंस कि वो क्या है, उसकी उर्दू पहचान क्या है। प्रेजेंट टेंस उर्दू पहचान इसकी ये है कि उर्दू जुमले के आखिर पर हमेशा है, हैं, हो या हूं आता है। ये है, हैं, हो और हूं क्यों? इसलिए कि ये जेंडर, नंबर और पर्सन के एतबार से जो आई, वी, यू, ही, शी, इट, दे, इसका जब इस्तेमाल होता है तो इसमें जब उर्दू ट्रांसलेशन होती है तो जुमले का एंड हमेशा
ہیں، ہے، ہو اور ہوں کے ساتھ ہوتا ہے. جیسے میں کھانا کھاتا ہوں، ہم کھانا کھاتے ہیں، وہ کھانا کھاتا ہے، یا وہ ایک لڑکی کھانا کھاتی ہے، وہ سب لڑکیاں کھانا کھاتی ہیں، وہ سب لڑکے کھانا کھاتے ہیں، تم کھانا کھاتے ہو، تم سب کھانا کھاتے ہو. اگر یہاں ہم مذکر و مؤنث یعنی جینڈر، نمبر اور پرسن تینوں اعتبار سے دیکھیں تو یہ جو گردان بنتی ہے اردو جملے کی گردان، اس کے آخر پر ہے، ہیں، ہو، ہوں، یہی 4 ورڈز آ رہے ہیں اور یہی پہچان ہے پریزنٹ ٹینس کی. یہاں ایک اور بات بتاتا چلوں کہ جملے کی ترکیب جو ہوتی ہے وہ اس طرح ہوتی ہے کہ فرسٹ آف آل سبجیکٹ، پھر آبجیکٹ اور آخر پر ورب آتا ہے، یا پھر سبجیکٹ کمپلیمنٹ اور ورب. یہ جملے کی ترکیب ہوتی ہے. تو اس لیے اردو جملے میں ورب آخر پر آتا ہے، جبکہ انگلش میں سبجیکٹ ورب آبجیکٹ یعنی ورب بٹوین آتا ہے سبجیکٹ اینڈ آبجیکٹ کے، یا سبجیکٹ کمپلیمنٹ کے درمیان میں آتا ہے. اس لیے اردو جملے میں جب ٹرانسلیشن ہم دیکھیں، ٹرانسلیشن کرنی ہو یا اردو جملے سے انگلش بنانی ہو، تو ہمیشہ اردو جملے کا آخری ورڈ دیکھتے ہیں جو ورب ہوتا ہے. اب ورب کی اختتام اگر ہے، ہو، ہیں، ہوں کے ساتھ ہو تو یہ پریزنٹ ٹینس ہے. اگر اردو جملے کے اینڈ پر تھا، تھی، تھے اور تھیں ہو، یہ بھی اسی ترتیب کے حساب سے یعنی پرسن، جینڈر اور نمبر کے اعتبار سے، یہ کسی بھی پاسٹ ٹینس میں موجود جملے کی اردو پہچان ہے. جب جملے کا اختتام تھا، تھی، تھے، تھیں سے ہو تو وہ پاسٹ ٹینس ہے. اسی طرح اگر جملے کا اختتام ہوگا، ہوگی، ہوں گے، ہوں گی کے ساتھ ہو، جیسے میں کھانا کھاتا ہوں گا، میں کھانا کھاتی ہوں گی، ہم کھانا کھاتے ہوں گے، ہم کھانا کھاتی ہوں گی، تم کھانا کھاتے ہوگے، تم کھانا کھاتی ہوگی، اور تم سب مرد کھانا کھاتے ہوں گے، تم سب عورتیں کھانا کھاتی ہوں گی. وہ کھانا کھاتا ہوگا، وہ سب کھانا کھاتے ہوں گے، اور وہ ایک عورت کھانا کھاتی ہوگی، وہ سب عورتیں کھانا کھاتی ہوں گی. تو آپ نے دیکھا اس میں ہوگا، ہوں گا، ہوگی، ہوں گی، ہوں گے، ہوں گی، یہ سب کسی بھی جب اردو جملے کے آخر پر آئیں تو یہ فیوچر کی علامات ہیں، یعنی یہ ٹینس فیوچر کا ہے. یہ ہم نے اردو پہچان سیکھی ہے تینوں جملوں کی، چاہے وہ ایکشن ورب ہو یا وہ مینٹل ورب ہو یا لنکنگ ورب ہو. تو آئیے ایک اوور ویو کر لیتے ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم نے یہ سیکھا ہے کہ ورب چاہے فزیکل ہو، مینٹل ہو یا پھر لنکنگ، تینوں طرح کے بیس ورب جب کسی سینٹینس میں آتے ہیں تو وہ 3 میں سے ایک ٹینس میں مسٹ ہوں گے، کسی ایک ٹینس میں لازمی طور پر ہوں گے. وہ ہم نے ریکگنائز کرنا ہے کہ یہ کس ٹینس میں ہے، یعنی پریزنٹ، پاسٹ یا فیوچر. پھر اس ٹینس کو ہم پریزنٹ، پاسٹ، فیوچر تینوں میں چینج کر سکتے ہیں، اور کہ فرسٹ پرسن، سیکنڈ پرسن اور تھرڈ پرسن کے مطابق میسکولین اور فیمینین اور نمبر میں سنگولر اور پلورل، ان تینوں کے حساب سے یہ چینج ہو سکتا ہے. اور دوسری بات کہ اس کی اردو پہچان کیا ہے، علامات کیا ہیں، یہ آج کی ویڈیو میں ہم نے سمجھا. یہ آج ابھی تک کی ویڈیو کا خلاصہ تھا، اور اس سے زیادہ ڈیٹیل ہم اسپیکٹ میں، پھر موڈ اور ماڈیلٹی، اس کے علاوہ وائس میں ہم سٹڈی کریں گے.